تو चौथे पारे में अल्लाह तबारक व ताला आपको, मुझे और हमारे व्यूवर्स को, मुस्लिम उम्मा को क्या मैसेज दे रहे हैं? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। मेरा नाम है कामरान अहमद और आप मुझे अक्सर फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक पे देखते रहते हैं। कुरान पाक की तफसीर के साथ चौथा पारा लेके हम और मेरे साथ प्रोफेसर वकास साहब मौजूद हैं और चौथे पारे की तफसीर हम आपको बताएंगे। हम भी सीखेंगे प्रोफेसर वकास साहब के साथ और आप भी सीखेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, 3 रमज़ान माशाल्लाह हमारे गुजर चुके हैं और आज चौथा रमज़ान है। तो चौथे पारे में अल्लाह तबारक व ताला आपको, मुझे और हमारे व्यूवर्स को, मुस्लिम उम्मा को क्या मैसेज दे रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौथा पारा सूरह आल इमरान की कंटिन्यूएशन है और सूरह आल इमरान में अब चौथे पारे से अल्लाह ताला ग़ज़वा उहद पर तबसरा फरमाते हैं। ग़ज़वा उहद में आपको मालूम है कि मुसलमान वो उतरे और जो पहला मार्का था वो मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में वो जीता और कुफ़ार को उसमें शिकस्त हुई। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाज एक पहाड़ी पर मुकर्रर फरमाए थे। उन्होंने वक्त से पहले अपनी जगह छोड़ दी और उसके नतीजे में कुफ़ार के लश्कर ने पीछे से मुसलमानों पर हमला कर दिया और उसके नतीजे में मुसलमानों को शदीद नुकसान हुआ और 70 मुसलमान शहीद हो गए। इस पर अल्लाह ताला ने तबसरा फरमाया और मुसलमानों को दिलासा दिया कि अगर तुम्हें नुकसान पहुँचा है तो तुम भी अपने मुखालिफिन यानी कुफ़ार को नुकसान पहुँचा चुके हो, लिहाजा जंगों में ये बात होती रहती है, तुम्हें साबित कदम रहना चाहिए। इसी तरह उस जंग में ये अफवाह फैल गई थी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। इस पर भी मुसलमानों को ताकीद की गई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं, इन्होंने हमेशा नहीं रहना, इन्होंने अपने रब के पास चले जाना है, लेकिन इस दीन में कायम रहना है और क़यामत तक बाकी रहना है। इसलिए तुम्हें इन ऐसी अफवाहों से मुतासर नहीं होना चाहिए और अपने दीन पर कायम और साबित कदम रहना चाहिए। जो लोग शहीद हो गए थे उनके हवाले से बताया गया कि वो अपने रब के पास खुशियाँ मना रहे हैं और अपने रब की नेमतों से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और उनके लिए किसी गम और किसी डर का मुकाम नहीं है। इसके बाद फिर इस सूरत में मुनाफिकीन के हवाले से बात की गई है और उनका तर्ज़ अमल पर जो है वो नकीर की गई है। इसके बाद इस सूरत में आखिर में चंद दुआएं अल्लाह ताला ज़िक्र फरमाते हैं और अहले ईमान की ज़बान से और फिर उन दुआओं का जवाब देते हैं और इस तरह ये सूरत जो है वो मुकम्मल होती है और इसके बाद सूरह निसा शुरू होती है। सूरह निसा में जो इब्तिदाई आयात हैं उसमें मुसलमानों को जो आइली कवानीन हैं उनकी तरफ रहनुमाई की जा रही है और एक मुसलमान मर्द को ये इख्तियार दिया जा रहा है कि वो एक से ज़्यादा निकाह कर सकता है। फ़न्किहू मा ताब लकुम मिनन निसाइ मसना व सुलासा व रुबा। तुम में से जो चाहें मर्द वो 2-2 शादियाँ कर सकते हैं, निकाह कर सकते हैं, 3-3, 4-4। फ़इन ख़िफ़्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदा। लेकिन अगर तुम में से ये डर हो किसी को कि वो आदिल नहीं कर सकेगा तो फिर उसके लिए एक ही बेहतर है। तो ये एक क़ानून दिया गया। इसके बाद सूरह निसा की जो आयात 11, 12, 13 हैं इसमें इस्लाम का क़ानून विरासत बयान हुआ है और इसमें बताया गया है कि एक मैयत अगर फ़ौत हो जाए और वो अपने लिए अपने पीछे तरका छोड़े तो किन बुनियादों पर उन्हें तक़सीम किया जाएगा और बाकायदा हिस्से मुकर्रर किए गए हैं और उसके नतीजे में एक कुरान पाक का क़ानून विरासत वजूद में आता है जिसको सीखना, जिसको पढ़ना और जिसके मुताबिक अमल करना ये हर मुसलमान के लिए लाजमी और ज़रूरी है और इस तरह ये पारा चौथा पारा ख़त्म हो जाता है। अच्छा, इसमें से मेरे पब्लिक के सवालात हैं और उसमें थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। मैं जो चीज़ अभी तक समझा हूँ कि यहाँ तक चौथे पारे तक अल्लाह तबारक व ताला ये इरशाद फरमा रहे हैं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पहले तारीख दोहराई जा चुकी थी वो हिस्ट्री सारी बयान कर रहे हैं। जी जी। ठीक है। और फिर सेकंड पे जो मेन पॉइंट है जो आजकल भी हमारे इस माशरे का हिस्सा है मुनाफिकीन, उसके ऊपर थोड़ा बताइएगा कि उसकी क्या पहचान है, अल्लाह तबारक व ताला किस तरह उसकी पहचान करवा रहे हैं और लोगों को क्या करना चाहिए। मुनाफिक के बारे में असल में ये है कि वो शख्स जो ज़ाहिरी तौर पर तो ईमान कबूल कर लेता है
اور مسلمانوں کا روپ دھار لیتا ہے لیکن اس کے دل میں ایمان نہیں ہوتا، وہ دراصل مسلمانوں کو، اللہ کو، اس کے رسول کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ تو تھا وہ اعتقادی منافق جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے، یہ شاید بعد میں بھی ہو سکتے ہیں۔ دوسرے ہوتے ہیں عملی منافق، وہ شخص جو زبان سے اقرار تو دین کا کرتا ہے اور سچے دل سے کرتا ہے لیکن عملی تقاضے پورے نہیں کرتا، عمل پر پورا نہیں اترتا، تو یہ عملی منافق ہوتا ہے اور یہ ہر دور میں موجود ہوتے ہیں، آج بھی موجود ہیں۔ تو مسلمانوں کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو نفاق ہے یہ بہت بڑی بیماری ہے، قرآن پاک نے اسے بیماری قرار دیا ہے اور مسلمانوں کو اس سے بچنا چاہیے، اور مسلمانوں کو سچا اور کھرا مسلمان ہونا چاہیے۔ وہ جس چیز پر یقین رکھیں، جس چیز پر اعتقاد رکھیں، عمل میں بھی اس کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ان کے دل اور دماغ بالکل یکسو ہونے چاہیے۔ لیکن اس میں ہم ہر شخص کو اپنے بارے میں سوچنا چاہیے۔ ہم اصل میں دل کا حال کوئی کسی کا نہیں جانتا، تو میں کسی اور کے بارے میں کہوں کہ فلاں منافق ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ اپنے بارے میں انسان کو سوچتے رہنا چاہیے، اور اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ وہ بڑا زبردست ہے اور ہر ایک مسلمان کے لیے یعنی اس میں ایک رہنمائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو منافقین کے بارے میں بتایا، یہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رازدار کہا جاتا ہے۔ ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے بارے میں بتایا کہ فلاں فلاں شخص منافق ہے، لیکن تم ان کے ناموں کو راز رکھنا، کسی کو نہ بتانا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ معلوم تھا کہ حضرت حذیفہ کے پاس رسول اللہ کا راز ہے، تو جب حضرت عمر کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے حضرت حذیفہ کو بلایا اور کہا، اے حذیفہ، میں تم سے رسول اللہ کا راز تو نہیں پوچھتا اور رسول اللہ کا راز افشا بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن میں تمہیں خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا میرا نام تو نہیں تھا اس میں؟ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہر ایک مسلمان کو اس پر دھڑکا لگا رہنا چاہیے۔ جب ایسے جلیل القدر صحابی جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اللہم اعز الاسلام بعمر، کہ اللہ عمر کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما، وہ بھی اپنے دل میں یہ دھڑکا محسوس کریں کہ کہیں میں منافق تو نہیں، تو ایک عام مسلمان کو بھی اپنے دل میں یہ دھڑکا محسوس کرنا چاہیے، اپنے عمل کا جائزہ لینا چاہیے۔ لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنا جائزہ نہیں لیتے، دوسروں کو ناپتے تولتے رہتے ہیں، تو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ وراثت قانون کے متعلق تھوڑا ڈیپلی بتائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیے جی، وراثت کے جو قانون ہے بڑا اہم ہے، لیکن بدقسمتی سے ہم اس سے بالکل نابلد ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعلموا الفرائض وعلموها، یہ جو فرائض کا علم ہے، وراثت کا علم ہے، اس کو سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ۔ تو قرآن پاک کا یہ جو قانون ہے، قانون وراثت، یہ ہماری عائلی زندگی کا بہت اہم قانون ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے حصے بھی مقرر کر دیے ہیں، بیوی اور شوہر کے حصے بھی مقرر کر دیے ہیں، بیٹیوں کے حصے بھی مقرر کر دیے ہیں، وصیت اور قرض کے قوانین بھی اتار دیے ہیں، اور باقی جو قوانین ہیں اتار دیے ہیں۔ لہٰذا ہمیں جب بھی کوئی شخص وہ فوت ہو تو اس کی جو وراثت ہے وہ انہی بنیادوں پر تقسیم ہونی چاہیے، اور اگر ان بنیادوں پر تقسیم نہیں ہوگی اور جو بھی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو وہ گناہ گار ہوگا۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا چوتھا پارہ، اور پروفیسر صاحب کی طرف سے اور میری طرف سے یہ ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ جب بھی آپ روزہ افطار کرنے کے لیے بیٹھیں تو دعاؤں میں ہمیں اور ہماری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔